नाजरीन, बनी इसराइल और उससे पहले की कौमें जिन्होंने अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम की दावत हक को झुटलाया और अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम की न सिर्फ तकजीब की बल्कि उनको कत्ल किया, उन बदबख्त कौमों के लिए जब अंबिया ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर बद्दुआ के लिए हाथ बुलंद किए तो खालिक हकीकी ने उन कौमों को तबाह बर्बाद कर दिया और उनको शदीद अजाब में मुब्तला कर दिया। कहीं उन पर पत्थरों की बारिश बरसाई तो कहीं उन पर जमीन पलट दी। इसके बरक्स जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी पैगंबर इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खालिक कायनात ने मबूस फरमाया तो तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बेशुमार वाक़यात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। वादी ताइफ में आपको पत्थर मारकर लहू लुहान कर दिया गया, मगर आपने कभी अपनी कौम के लिए बद्दुआ नहीं की। मगर सही बुखारी की हदीस नंबर 240 के मुताबिक 7 ऐसे बदबख्त लोग थे जिनके लिए मजबूरन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा के अंदर बद्दुआ फरमाई। नाजरीन, वो 7 लोग कौन थे, उनका कसूर क्या था और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ की वजह से उनका इबरतनाक अंजाम क्या हुआ। नाजरीन, हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के नजदीक नमाज पढ़ रहे थे और अबू जहल और उसके साथी भी वहीं बैठे हुए थे। तो उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि तुम में से कोई शख्स है जो कबीले की जो ऊंटनी ज़िबा हुई है उसकी ओजड़ी उठाकर लाए और माज़ल्ला जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा में जाएं तो उनकी पीठ पर रख दे। ये सुनकर उनमें से एक सबसे ज्यादा बदबख्त आदमी उठा और वो ओजड़ी लेकर आया और देखता रहा। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो उसने उस ओजड़ी को आपके दोनों कंधों के दरमियान रख दिया। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं ये सब कुछ देख रहा था मगर कुछ न कर सकता था। काश उस वक्त मुझे रोकने की ताकत होती। हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो लोग हंसने लगे और हंसी के मारे लूट पूट होने लगे। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत सजदा में थे और बोझ की वजह से अपना सर नहीं उठा सकते थे। यहां तक कि आपकी बेटी हजरत फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा तशरीफ लाईं और वो बोझ आपकी पीठ से उतार कर फेंका। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सरे अनवर उठाया, फिर 3 बार फरमाया, या अल्लाह तू कुरैश को पकड़ ले, या अल्लाह तू कुरैश को पकड़ ले, या अल्लाह तू कुरैश को पकड़ ले। ये बात उन काफिरों पर बहुत भारी हुई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बद्दुआ दी। नाजरीन, हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो समझते थे कि इस शहर मक्का में जो बद्दुआ की जाए वो जरूर कबूल होती है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें से हर एक का जुदा जुदा नाम लिया कि ए अल्लाह इन जालिमों को जरूर हलाक कर दे। अबू जहल, उतबा बिन रबिया, शेबा बिन रबिया, वलीद बिन उतबा, उमैया बिन खल्फ और उकबा बिन अबी मुईत को 7वें आदमी का नाम भी लिया मगर मुझे याद नहीं रहा। उस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि जिन लोगों के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई और उनके नाम लिए, मैंने उनकी लाशों को बदर के मकाम पर कुएं में पड़ा हुआ देखा। नाजरीन, जिन 7 लोगों के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ फरमाई, इन 7 लोगों में से 3 उतबा, शेबा और वलीद मैदान बदर में सबसे पहले मुसलमानों के मुकाबले में सामने आए और कहने लगे कि हमसे कौन लड़ेगा।
ان کی اس للکار پر مسلمانوں میں سے 3 انصاری نوجوان ان کے مقابلے کے لیے آگے گئے، مگر عتبہ کہنے لگا کون ہو تم؟ انہوں نے کہا کہ ہم انصاری ہیں۔ عتبہ کہنے لگا ہم تمہارے برابر کے نہیں ہیں، ہمارے مقابلے میں مہاجرین میں سے کسی کو بھیجو، ہم اپنی قوم کے آدمیوں سے مقابلہ کریں گے۔ تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان انصاریوں کو واپس بلایا، تینوں کو صفوں میں کھڑا کیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا اور ارشاد فرمایا، اے عبیدہ ابن حارث، اے حمزہ ابن عبد المطلب، اے علی ابن ابی طالب۔ یہ تینوں فوراً اپنی صفوں سے نکل کر سامنے آ گئے۔ ان میں حضرت عبیدہ ابن حارث زیادہ عمر کے بوڑھے انسان تھے، ان کا مقابلہ اس عتبہ بن ربیعہ سے ہوا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شیبہ سے مقابلہ کیا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ولید سے مقابلہ کیا۔ حضرت حمزہ نے شیبہ کو وار کرنے کا موقع نہ دیا اور ایک ہی وار میں اس کو قتل کر دیا اور وہ اپنے عبرت ناک انجام کو پہنچا۔ اسی طرح شیر خدا علی المرتضی کرم اللہ وجہ الکریم نے ایک ہی وار میں ولید کا کام تمام کر دیا اور یوں ولید اپنے عبرت ناک انجام کو پہنچا۔ عبیدہ ابن حارث اور عتبہ کے درمیان کچھ دیر تک لڑائی جاری رہی اور پھر حضرت حمزہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم ان دونوں کا کام تمام کر چکے تھے، تو حضرت حمزہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے عبیدہ ابن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کی مدد کی اور عتبہ کو بھی انجام بد تک پہنچا دیا۔ ناظرین، 2 بھائیوں نے ابو جہل پر حملہ کیا جن کے نام معاذ اور معوذ رضی اللہ تعالی عنہم تھے۔ وہ نیچے گرا تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کا سر تن سے جدا کیا، جو اس بد دعا والی حدیث کے راوی ہیں۔ اسی طرح حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ امیہ بن خلف اور اس کے بیٹے کو لے کر جا رہے ہیں۔ وہ آپ کے قیدی تھے۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، لوگو امیہ بن خلف یہ جا رہا ہے۔ لوگوں نے ان کو گھیر لیا اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار سے وار کر کے اس امیہ بن خلف لعین کو جہنم رسید کر دیا اور وہ بھی اپنے انجام بد سے ہمکنار ہوا۔ اسی طرح باقی لوگ بھی میدان بدر میں قتل ہو گئے اور اللہ رب العزت کے حبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بد دعا کے اثر سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان سب کی لاشوں کو میدان بدر میں کنویں میں دیکھا اور یوں مجھے ثابت ہوا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بد دعا حق اور سچ ثابت ہوئی۔